जिस तरह एक पार्टी ने किया है और जिस अंदाज में किया है शायद मोदी ने गुजरात में भी नहीं किया होगा। आप प्रिंसिपल हैं और आपके जो आपका विजन है, जो आपकी सोच है, ऐसी ही सोच डेफिनेटली आपके कॉलेज के बच्चों को होगी। लेकिन आप जिस तरीके से हर बात आपने बोला कि भाई वो मोदी ने गुजरात में नहीं किया या इस तरीके से इंडिया नहीं कर सका 75 साल में, आपको नहीं लगता कि हम नज़रें बंद करें और इस वक्त वो अल्हम्दुलिल्लाह काम कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमें क्या वजह हो सकती है कि एक साइड पे आपने बोला कि बलूचिस्तान में जाके उन्होंने पाकिस्तान का मतलब क्या ला इलाहा इल्लल्लाह का झंडा लगवाया, परचम लगवाया। जी बिल्कुल। और दूसरी साइड पे आप ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान ने ही उन्हें जो सा वो नज़र बंद किया हुआ है। नज़रें बंद करने की वजह है कि हाफिज़ सईद साहब जो हैं वो इंडिया के बहुत ख़िलाफ़ हैं। असल में ख़िलाफ़ हैं कि अल्लाह और उसके रसूल की हिमायत के अंदर वो खड़े होते हैं और जिहाद को ज़्यादा फोकियत देते हैं। कश्मीर के बहुत बड़े मुहामी हैं। मतलब ऐसा ऑथेंटिक आपने ये बोला, पाकिस्तान आपने बोला जी वो इंडिया के खिलाफ बोलते हैं या इंडिया के खिलाफ हैं, तो इसलिए पाकिस्तान ने बैन किया कि वो इंडिया के खिलाफ हैं, इसलिए पाकिस्तान ने बैन कर दिया। मतलब ये मुझे क्लियर नहीं हुआ। मैंने अल्लाह की ज़ात बहुत बड़ी ज़ात है। ये पाकिस्तान ये ख़त्म होने के लिए नहीं बना है। इसके पीछे हमारे माशाल्लाह बहुत अच्छी फ़ौज है और बहुत गयूर अवाम है। अगर किसी के पीछे अगर थोड़ी डी ट्रैक होगा, अल्लाह ताला इंशाल्लाह इनको हिदायत देगा। और ये वो अवाम है जिनने दुनिया को चने चबोए हैं। ये कोई मामूली अवाम नहीं है। ये अल्लाह की आपकी अदलिया इस पर नोटिस क्यों नहीं लेती है? सवाल ये उठना चाहेगा वहाँ मर्डर का कोई केस क्यों नहीं होता? सवाल ये उठना चाहेगा उनके ऊपर 100 मोटो और 13 जजों का या 17 जजों का एक पूरा पैनल क्यों नहीं बैठता? सवाल ये उठता है कि इमरान खान क्यों बैठता? सवाल ये उठना चाहेगा पूरा सूबा जिसको 51% आपके टोटल एरिया का 51% है, वहाँ आज तक कितने 100 मोटो लिए गए हैं, कितने कत्ल और कितने ऑपरेशन है। और रिसेंटली सिराजुल हक साहब पे जो कि एक इस्लामिक जमात के रिप्रेजेंटेटिव हैं, एक बड़े उनके लीडर हैं, उनके ऊपर अटैक किया गया है बलूचिस्तान में। क्या कहना चाहेंगे आप इसके ऊपर? सबसे पहले तो मैं ये कहूँगा सिराजुल हक साहब पे जो कातलाना हमला कहें या जो अटैक हुआ या जो बम ब्लास्ट हुआ, सबसे पहले तो हमें इसकी मजम्मत करनी चाहिए। बिना मुसलमान ये एक अच्छी चीज़ तो है नहीं। अगर किसी ने भी किया तो उसका ताल्लुक इस्लाम से तो होगा नहीं, ना वो पाकिस्तानी होगा। अगर वो पाकिस्तानी भी नहीं है इस्लाम में से उसका ताल्लुक नहीं, तो आखिर वो कौन है? सबसे पहले ये चीज़ देंगे हम, वो उसको ढूंढते क्यों नहीं है? ठीक है, आपके ख्याल में ज़ाहिर मैं इस बात से तो एग्री करता हूँ कि जिसने भी ये जो इस तरह की एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व होगा या होता है, उसका ताल्लुक किसी भी मज़हब से नहीं हो सकता, इस्लाम से तो नहीं हो सकता। कौन ऐसी एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व होगा? और ख़ासतौर पे बलूचिस्तान में ये अटैक होते हैं, इसके पीछे कौन हो सकता है? आपने बोला पाकिस्तान से भी नहीं है, इस्लाम से भी नहीं है, फिर कौन होगा? ये फाइंड आउट करना होता है कि वो कौन सी इंटरनल फोर्सेस हैं जो एक्सटर्नल फोर्सेस के हाथों खेल रहे हैं। ठीक है, मतलब कोई तो कर रहा है ना, ये ब्लास्ट अपने अंदर से ही रहा है और अपने अंदर से करो। और ऐसे लोगों पर कर रहा है जो पाकिस्तान के साथ बहुत मुखलिस हैं। सिराजुल हक साहब का मुखलिस होने में कोई शक तो है ही नहीं। तो ऐसे लोग दूसरा जो करंट सिचुएशन जो पाकिस्तान की है, जिस तरह एक मैं पार्टी का नाम नहीं लूँगा, जिस तरह एक पार्टी ने किया है और जिस अंदाज में किया है शायद मोदी ने गुजरात में भी नहीं किया होगा। जिस तरह अमलाक को जलाया है, जिस तरह शोदा के जो मुजस्मे थे उनको फेंका गया है, ये अपने शहीदों की बेहरमती करना या अपने जो पुरानी चीज़ों के या अपने सरबराहान के या इस तरह के सुपर सालार के घरों पे हमला करना, ये कोई दोस्त अच्छे या अच्छे पाकिस्तानी होने का सबूत नहीं दिया जाता। खबर अभी आ रही है कि MM आलम के जहाज़ को जो सा नुकसान पहुंचाया गया, जना हाउस को खबर के मुताबिक नुकसान पहुंचाया गया, ये चीज़ें हैं। और एक चीज़ बहुत ज़्यादा वायरल है, हर एक पाकिस्तानी ये कहता नज़र आ रहा है उतना इंडिया ने नहीं नुकसान किया जितना इन्होंने कर दिया, उतना इंडिया ने नहीं किया, उतना प्राइम मिनिस्टर मोदी ने नहीं किया। इंडिया ने 75 साल में क्या नुकसान किया? मुझे बताएं। जो 4 जंगें हुई हैं, क्या उन 4 जंगों में पहल किसने की और क्या मामला हुआ? जंगों के एतबार से ये एक अलग स्टोरी है। ये दोस्त और दुश्मन की एक कहानी है। ये अभी हुआ है, ये पाकिस्तानियों ने पाकिस्तानियों का खून किया है, ये मैटर करता है। दुश्मन तो होता है हमेशा आपके वार करने के लिए होता है। ये पाकिस्तान की हिस्ट्री में फर्स्ट टाइम हुआ जिसने आपके अंदर रह के आपके ऊपर छुरी घोंपा है। दुश्मन का काम ही आप पे हमला करना है। इंडिया हमला नहीं करेगा तो क्या आपको गले लगाएगा? इस बंदे को देखो, इन बंदों को देखो जिन्होंने आपके मुल्क के अंदर इस लाहौर शहर, मुझे एक बात का और अफसोस है, अगर जलाने वाले 30 से तो बचाने वाले कहाँ थे? 1 करोड़ की आबादी का लाहौर है, अगर जलाने वाले 3000 या 5000 है तो क्या बचाने वाले 1 करोड़ के शहर में 5000 लोग भी नहीं थे? आपको नहीं लगता सर कि ये एक ट्रेंड जो चलता है ना, हमारी पाकिस्तान की पब्लिक बस उसे फॉलो करने लग पड़ती है, कोई उसके ऊपर रिसर्च नहीं करती, तहकीक नहीं करती। लेट्स सपोज जलाने वालों को हीरो कहा जाता है तो सब कहते हैं कि अच्छा हुआ अच्छा हुआ। अभी ट्रेंड चल गया कि गलत हुआ तो सब यही कहते ना, इवन PTI वाले भी यही कहते नजर आ रहे हैं जी हम नहीं थे, गलत हुआ। ये जो ट्रेंड के पीछे भेड़ बकरियों की तरह पीछे लग जाते हैं किसी बात के। यार देखिए मैं आपको बताऊँ ना, स्ट्रांगेस्ट बिलीवर इज द स्ट्रांगेस्ट अचीवर। अगर एक गलत चीज को फॉलो कर रहे हैं तो आप सारे गलत हैं।
ठीक है ना, उससे पहले जहाँ से गलती निकलती है या जिसकी वजह से वो गलती इन्फ्लुएंस करती है, सबसे पहले उसी को पकड़ना चाहिए। अगर उसको ये पता है कि उसके पीछे लोग हैं और उसको अपनी गलती पे सबको कायल कर रहा है या आमादा कर रहा है, तो सबसे बड़ा मास्टर माइंड ही वही है। वहीं से आपको वहीं से पकड़ दकड़ शुरू करनी चाहिए, नीचे निज़ाम वैसे ही ठीक हो जाएगा। यानी आप डायरेक्टली या इनडायरेक्टली इमरान खान साहब को एग्जैक्ट डायरेक्टली कह रहे हैं, डायरेक्टली 110% मैं कह रहा हूँ कि लेकिन उन्होंने ये बोला है, आपने स्टेटमेंट सुनी होगी कि भाई मैं इस तरह की किसी एक्टिविटीज में यार चोर आज तक कहा कि मैंने चोरी किया, कातिल ने आज तक कहा मैंने कत्ल किया। ये डायरेक्टली 110% कहते हैं वो एक क्रिमिनल है, उसका माइंड क्रिमिनल है, उसने सारे काम क्रिमिनल किए हैं, क्रिमिनल बिठा के रखे हैं। पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं। पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर तो और भी बहुत सारे रह चुके हैं, ये दुनिया का अनोखा प्राइम मिनिस्टर है। ये तो इस प्राइम मिनिस्टर को प्राइम मिनिस्टर कहना भी पाकिस्तान की तौहीन है, जिस तरह के उसने हालात क्रिएट किए हैं। मुझे बताएं आज तक पाकिस्तान ने किसने आपके अमलाक को जलाया है, किसने मुजस्मे जलाए है, और उसकी मजम्मत भी आती है तो 15 दिन बाद, ये मजम्मत भी 15 दिन बाद निशान है ये एक। अच्छा सवालिया ने एक सवाल नहीं 1000 सवालिया निशान है। टॉपिक ये जिस पे आते हैं, बलूचिस्तान में ही क्यों अटैक होते हैं ज़्यादातर, या कश्मीर के अगर एरिया की बात करें या हम वजीरिस्तान की बात करें, इन एरियाज में ही क्यों अटैक होते हैं? क्या इसकी वजह ये नहीं कि कहीं वहाँ के लोग पाकिस्तान की गवर्नमेंट से खुश नहीं? ये मतलब सवाल बनता है या नहीं बनता? ये गवर्नमेंट से नहीं, ये देखें कि गवर्नमेंट का इंटरेस्ट उधर कितना है। देखें ना, ये चीज़ नहीं होती है कि आपके गवर्नमेंट, वो तो पिछले सालों में आप देखें लाहौर में क्या कम धमाके हो गए, GHQ तक धमाके हो गए। अब ये देखें कि आपकी गवर्नमेंट कितनी इंटरेस्ट लेती है उन जगहों पे जहाँ से आपका सी पैक स्टार्ट होता है। अब पूरे सी पैक जहाँ पर बिलियंस ऑफ डॉलर की इन्वेस्टमेंट उसके बेस पे आई है, आपने उनको कितना स्पेस दिया है? सुई गैस पूरे पाकिस्तान को आती है, वहाँ के मुकामी लोगों को सुई गैस नहीं मिलती, उनको कितना स्पेस दिया है? अगर आप उनको स्पेस देंगे, अपनाएंगे, उनसे गले से लगाएंगे, वो रिवायती लोग, उनमें खुद उन इलाकों से हों, वो रिवायती लोग हैं, उनको रिवायात और मेहमान नवाजी और कुर्बानी और इस मुल्क के खातिर जान देना उनको आता है। बिल्कुल ऐसे ही है, लेकिन आप जब उनको उनके राइट नहीं देंगे, मैं हमेशा यही कहता हूँ कि जब उन्हें राइट्स नहीं मिलेंगे तो कहीं ना कहीं दिल में बात पैदा होगी। जब ये उन्हें लगेगा कि गैस हमारी, कोयला हमारा, और यूज़ पंजाब में हो रहा है, यूज़ सिंध में हो रहा है, तो कहीं ना कहीं सवाल तो उठेगा। फिर वो सवाल ये उठना चाहे कि आपकी अदलिया इस पर नोटिस क्यों नहीं लेती है? सवाल ये उठना चाहेगा वहाँ मर्डर का कोई केस क्यों नहीं होता? सवाल ये उठना चाहेगा उनके ऊपर 100 मोटो और 13 जजों का या 17 जजों का एक पूरा पैनल क्यों नहीं बैठता? सवाल ये उठता है कि इमरान खान क्यों बैठता? सवाल ये उठना चाहेगा पूरा सूबा जिसको 51% आपके टोटल एरिया का 51% है, वहाँ आज तक कितने 100 मोटो लिए गए हैं, कितने कत्ल और कितने उन शोधा को आपने रेड किया? तो मीडिया बैन है वहाँ पे, तो उस तरीके से मीडिया कवर नहीं कर सकता। मीडिया को छोड़ें सर, सब कुछ बैन है ना, तो ले लेना चीफ जस्टिस 100 मोटो। अगर मीडिया बैन ले लेना तो वहाँ वो बंद होता है, वहाँ चीफ जस्टिस के पर जल जाते हैं। सिर्फ यहाँ आके गुड टू सी यू कहते हैं। वहाँ कभी किसी जिनके बेशुमार बच्चे ऐसे हैं जो लापता हैं, कभी किसी को बुला के कहा गुड टू सी यू? क्या किसी वालदा को कहा आपका बच्चा नहीं है तो मैं लाओ मैं आपको आज़ाद कराऊँ? कितने 100 मोटे लिए, हज़ारों बच्चे लापता, किसका लिए? जब ऐसे इश्यूज होंगे, जब उनके बच्चे उठाए जाएंगे, जब इस तरीके से पाकिस्तान की गवर्नमेंट उनके ऊपर फोकस नहीं करेगी, कहीं ना कहीं वो बैरूनी ताकतों के हाथों इस्तेमाल नहीं होंगे, कहीं ना कहीं उनके दिल में ये बात नहीं आएगी इससे बेहतर तो हम अपनी एक सेपरेट जो स्टेट है वो बना लें, जो कि अभी नज़र भी आता है, हमें नारे ऐसे नज़र आते हैं। यार नारे लगाने से स्टेट्स नहीं बनती हैं यार। अगर नारे लगाने से स्टेट बनती था तो वो बहुत कुछ होता था। नारे लगाने से आज तक कोई स्टेट बनती नहीं। प्रैक्टिकली एग्जीक्यूशन कितनी है आप ये बताएं? उनको कितने राइट्स मिलते हैं? आपने उनको कितने, इस्लामाबाद में वफाक उनको कितना प्रोटोकॉल देता है? दूसरा ये है कि सबसे ज़्यादा जब आप सिस्टम को मलाइन करना होता है तो बलूचिस्तान से स्टार्ट करते हैं। सेनेटर उनके आप खरीदते हैं, ब्लैकमेल वो होते हैं। सबसे पहले वहाँ सिस्टम स्ट्रॉन्ग करें, सबसे पहले उनका पार्लिमानी निज़ाम स्ट्रॉन्ग करें, सबसे पहले उनका जमहूरी निज़ाम स्ट्रॉन्ग करें, सबसे पहले उनको राइट्स दे दें। देखें सिस्टम कैसे ठीक होता है। आपका यहाँ लाहौर के दिल में बैठ के एक बंदा दहशतगर्दियाँ करता है, उसके लिए तो आपने कभी वो नहीं कहा कि उसको कोई कंडेम नहीं करता है। वहाँ बैठ के एक बलोची एक बात करेगा तो आपने पूरा इलाका उसको बैठ के सालों जेलों में रखते हैं। और एजेंट भी कह दिया जाएगा ये उस पर नहीं। मैं एक और चीज़ बताऊँ, यहाँ पर उठाया इसलिए नहीं जाता है, कहीं ना कहीं वहाँ भी इश्यूज होते हैं, सेपरेट मूवमेंट्स वहाँ चलती हैं। इसका ये मतलब नहीं कि वहाँ सेपरेट मूवमेंट्स किसी न किसी, इस वजह से कि जब आप अपने भी बच्चों को जब आप पराया कर देते तो वो दूसरी सोसाइटी में जाता, इसीलिए हमने बलोचों को पराया कर दिया, इसीलिए वो दूसरों के हाथों में चले गए हैं। आप प्रिंसिपल हैं और आपके जो आपका विजन है, जो आपकी सोच है, ऐसी ही सोच डेफिनेटली आपके कॉलेज के बच्चों को होगी। लेकिन आप जिस तरीके से हर बात आपने बोला कि भाई वो मोदी ने गुजरात में नहीं किया या इस तरीके से इंडिया नहीं कर सका 75 साल में, आपको नहीं लगता कि हमें अपने इंटरनल मैटर को इंटरनल ही रखना चाहिए? उसमें फिर कहीं ना कहीं हम इंडिया को ले आएंगे, दुश्मनी या नफरत इससे थोड़ी बढ़ेगी। नफरत नहीं बढ़ती सर जी, जिस तरह के हरकत करेंगे ना, तो एग्जाम्पल अल्लाह ताला भी पिछली कौमों के एग्जाम्पल देकर अगली कौमों को संभालते थे।
یہ تو دیکھیں نا جو سچویشن آپ گجرات کی کوئی ویڈیو نکالیں سیم ٹو سیم پینک کریٹ کی جاتی ہے, سیم ٹو سیم نفرت پھیلائی جاتی ہے, سیم ٹو سیم ٹرینڈ چلائے جاتے ہیں. یہ کون سا باشعور عوام ہے, کس طرح کی باشعور عوام ہے جو ایک غلط چیز کو, اس دن ایک بچہ کہتا ہے نبی پاک کے بعد میرے یہ ان کے والدین ہیں, یہ کون سا اسلام کہتا ہے کہ نبی پاک کے بعد ان کا درجہ آتا ہے؟ کہیں یہ پاسبل ہے؟ لوگوں کی برین واشنگ کی جاتی ہے, ڈی ٹریک کیا جاتا ہے. اور زیادہ تر لوگ یوتھ مطلب یوتھ ہیں, اگر جس پارٹی کی آپ بات کر رہے ہیں ان کے ساتھ یوتھ ہیں, اور کہا جاتا ہے اب اویئرنیس آ گئی ہے. کیا ایسی اویئرنیس, یہ اویئرنیس یہ اگر نبی پاک کے بعد درجہ دینا اویئرنیس ہے تو اس اویئرنیس پہ بھی پھر میں مطلب آپ پھر کس توپوں کی سلامی ہے؟ اگر ایسی جہالت کو اویئرنیس کا نام دیا جاتا تو اس کو بھی اب یہ جہالت ہے, جہالت کا جو ایکسٹریم درجہ ہے وہ ہے. یہ مذہب کے حوالے سے تو ہم بالکل بات نہیں کریں گے کیونکہ نالج نہ ہو یا کم نالج ہو تو اس چیز کو ڈسکس نہیں, ڈیفینیٹلی اچھی بات ہے. اور علماء کو امپورٹنس دینی چاہیے, تمام علماء کو امپورٹنس, سپر سالار ہے تو ان کو امپورٹنس دینی چاہیے, اس کو اللہ نے عزت دی, کوئی بھی ادارہ اسے رسپیکٹ دینی چاہیے, لیکن اداروں کو بھی چاہیے کہ وہ پبلک کو رسپیکٹ دیں. چینج کیسے آئے گا یا نہیں آئے گا؟ ہم آپس میں لڑتے رہیں گے, دنیا ہم پہ ہنستی رہے گی, اور ہم یہ کہیں گے جی جو کیا انڈیا نے کیا, جو کیا امریکہ نے کیا, جو کیا اسرائیل نے کیا, ہم اپنے آپ کو چینج نہیں کریں گے. آپ نے سپیس دیا ہے, امریکہ کو سپیس دیا ہے, وہ کرے گا. آپ نے انٹرنیشنل لوگوں کو انفلوئنس کرنے کے لیے سپیس دیا ہے, آپ نے دیا ہے, وہ کریں گے اور وہ کرتے ہیں. موقع کس نے دیا؟ موقع ہم نے دیا ہے. سپیس جب آپ کسی کو سپیس دیں گے وہ آپ کی جڑوں کو کاٹیں گے. سپیس دینے والے آپ ہیں, ورنہ کسی کی کیا ضرورت ہے؟ اگر پاکستان کی آج یہ کنڈیشن ہے, ذمہ دار ہم ہیں, پاکستان کی پبلک ہے, پاکستان کے حکمران ہیں, یا باہر سے لوگ ہیں؟ میں کہتا ہوں ہر پاکستانی, ابھی تک 22 کروڑ سے 25 کروڑ, ہر پاکستانی اس چیز کا ذمہ دار ہے. یہ چیز دیکھیں, اگر جلانے والے 3000 ہے تو بچانے والے کا کو ڈھونڈے کہ بچانے والا کدھر ہے؟ وہ بھی عوام ہی تھی نا. جب آج عوام جا کے کبھی وہ فلاورز لے کے جاتے ہیں, کبھی کچھ, وہ یار اس وقت کہاں تھے جب جل رہا تھا؟ تو وہ تو ٹی وی میں بیٹھے ہوئے تھے. ابھی بیٹھ کے اس کو ڈیکوریشن پیس بنا کے جناح ہاؤس جل گیا. جناح ہاؤس تو جلے گا جب اس طرح کی ذہنیت پلے گی. زمان پارک کے پیچھے مرچزن ہوں گے. آج 1 سال سے وہاں کے رہائشیوں کو لوگوں نے, کوئی ایک رہائشی آ کے کیس کیا کہ ہمیں یہ پرابلم ہے. جب آپ جتنے مظلوم بنیں گے, جب آپ کو دبایا بھی جائے گا, آپ کی عزت اور تکریم بھی ختم کی جائے گی. چینج کی بات کی تھی, اس کے بعد وائنڈ اپ کرتے ہیں. چینج بتا دیں آئے گا یا نہیں؟ میں آپ کو غلط, آپ مجھے غلط, یہ انہیں غلط, ہم آپس میں ایک دوسرے کو غلط کہتے رہیں گے, دنیا ہنستی رہے گی, اور ہم نیچے سے نیچے پاکستان کو لے کر جاتے رہیں گے. ایسا رہے گا یا چینج آئے گا؟ ہمیشہ انسان کو پر امید ہونی چاہیے. اللہ کی ذات بہت بڑی ذات ہے. یہ پاکستان یہ ختم ہونے کے لیے نہیں بنا ہے. اس کے پیچھے ہمارے ماشاءاللہ بہت اچھی فوج ہے اور بہت غیور عوام ہے. اگر کسی کے پیچھے اگر تھوڑی ڈی ٹریک ہوگا, اللہ تعالیٰ انشاءاللہ ان کو ہدایت دے گا. اور یہ وہ عوام ہے جن نے دنیا کو چنے چبوئے ہیں. یہ کوئی معمولی عوام نہیں ہے, یہ اللہ کا معجزہ ہے پاکستان بننا. دنیا کو چنے, پاکستان کی پبلک کی بات کر رہے ہیں, پاکستان کی بات کرو. ان کا ٹیلنٹ دیکھیں, ان کی فوج دیکھیں, ان کا فوج دیکھیں, ان کی ہر چیز. اتنی موٹر وے تو انڈیا میں نہیں جتنی پاکستان میں ہے. پاکستان موٹر وے کے حوالے سے پاکستان کی طرح موٹر, ان کے اپنے لوگ, انڈیا کے لوگ جب یہاں آتے تو کہتے ہیں زبردست ہے پاکستان. اس زبردست میری ریسرچ کے مطابق دنیا میں 4تھے نمبر پہ جو موٹر وے سسٹم ہے یا جو موٹر وے ہے, روڈز ہیں, وہ انڈیا میں ہے. کیا پاکستان میں دنیا کے 3رے نمبر پہ موٹر وے ہے؟ اوورآل انفراسٹرکچر کی میں بات نہیں کر سکتا ہوں. اوورآل انفراسٹرکچر میں میری اتنی ریسرچ ہے, میں اس پہ اتنی ڈیٹیل میں بات کروں گا. لیکن لاسٹ ٹائم ان کے کبڈی کے جو پلیئر آئے تھے, وہ اس نے یہ چیزیں جب دیکھی, جب وہاں پر یہ سسٹم دیکھا, وہ اپنے چینل پہ بڑے مطلب ڈیفرنٹ انداز میں بتا رہا تھا جیسے اس نے فرسٹ ٹائم کوئی چیز دیکھی ہے. اس کنٹیکس میں بات کر رہا ہوں. موٹر ویز پاکستان میں کافی زیادہ ہیں, کیونکہ پاکستان کی انڈیا میں 2 ہی چیزیں شاید مشہور ہیں, ایک موٹر ویز اور ایک نور جہاں صاحبہ. اچھا خیر, اچھا لگا بات کر کے. یہ پرنسپل تھے کالج کے, اور جیسی ان کی سوچ ہوگی ڈیفینیٹلی وہی سوچ بچوں میں بھی جائے گی, اور وہی پاکستان کا فیوچر ہوں گے. اچھا لگا. جی ایک چھوٹا سا پیغام پاکستان اور پاکستانیوں کے نام, آپ وہ کریں جو اللہ اور رسول کو اچھا لگے. آپ وہ کریں جو اللہ اور اللہ کے رسول کو اچھا کریں. ڈریں اللہ سے. میری بات یاد رکھیں, اللہ سے ڈرو گے تو اللہ کے قریب رہو گے, انسان سے ڈرو گے انسان سے دور بھاگو گے. یہ ذہن میں رکھیں. اگر آپ اللہ اور اللہ کے رسول کی مان کے چلتے ہیں, انشاءاللہ یہ دنیا آپ کے پیروں میں ہوگی, جوتی کی نوک پہ ہوگی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ زید وقار. آپ کا نام؟ محمد معاذ. کیا کرتے ہیں آپ؟ ہم سائٹ بزنس کرتے ہیں ویٹ اسکیل کا. ٹھیک ہے, بزنس کرتے ہیں. پاکستان کی کنڈیشن کے حوالے سے اگر بات کریں تو بزنس کیسا چل رہا ہے پاکستان کے اندر اس وقت؟ کرونا کے بعد سے بزنس کی کنڈیشن بہت زیادہ خراب ہے. ہر جو ہمارے لوکل لوور اسٹینڈرڈ کے لوگ ہیں بہت زیادہ پریشان ہیں. اپر کلاس والے تو ان کی انکم ذرا باہر سے آتی ہے تو وہ گزارا کر رہے ہیں,
لیکن لوور اسٹینڈرڈ کے جو لوگ ہیں وہ بہت زیادہ پریشان ہیں اس وقت. اور کلاس جو ان سے پریشان ہے. ٹاپک کی طرف آتے ہیں کہ ابھی کچھ ہی گھنٹے پہلے 4-5 گھنٹے پہلے جو ایک جماعت ہے بہت بڑی جماعت اسلامی, ان کے جو امیر ہیں سراج الحق, ان کے اوپر اٹیک ہوا ہے, سوسائڈ اٹیک ہوا ہے بلوچستان میں. کیا وجہ ہے کہ بلوچستان میں آئے دن کوئی نہ کوئی اٹیک ہو رہا ہے, اور آپ تو مذہبی جماعت کے بہت بڑے لیڈر ہیں, ان کے اوپر اٹیک ہو گیا ہے؟ میری یہ رائے ہے, میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو یہ حادثہ پیش آیا ہے اس کے بھرپور مذمت کرتے ہیں ہم لوگ, ہم پاکستانی ہونے کے ناطے, اور وہ ایک مذہبی جماعت کے بہت اچھے نام کمایا انہوں نے, بہت اچھے کام کرتے ہیں جماعت اسلامی کی طرف سے. لیکن بلوچستان کے اندر ان لوگوں کو رائٹ نہیں دی جاتے. جس طرح ابھی سیلاب نے بلوچستان کے اندر کافی ساری تباہی کی ہے, ان کو اس کا کوئی رائٹ نہیں دیا گیا. بلوچستان کے اندر بہت زیادہ صحرا کے تفریح کے مقامات ہیں, اور کچھ بلوچ ہیں پاکستان کے اندر, پہلے تو وہ پاکستان کو اپنا حصہ نہیں مانتے تھے, اس کے بعد کچھ لوگ ہیں سینئر جنہوں نے پاکستان کا اس کو لا الہ الا اللہ, پاکستان کا مطلب کیا, لا الہ الا اللہ, وہاں پہ لکھایا, کام کیے کافی سارے. اس کے بعد آپ کی بات سے بات ساتھ ساتھ چلاتے ہیں, آپ نے بولا پاکستان کا حصہ ہی نہیں بلوچستان والے خود کو مانتے تھے, اور کچھ لوگوں نے, وہ کون سے لوگ ہیں جنہوں نے یہ کام کیا؟ یہ حافظ سعید صاحب ہیں جو اس وقت پاکستان ملی مسلم لیگ کی طرف سے لیڈ کر رہے ہیں. وہ فی الحال نظر بند ہیں. وہ بھی پاکستان کی طرف سے ہمارے پاکستان کے سیکیورٹی ادارے جو ہیں انہوں نے یہ بہتر سمجھا کہ ان کو نظر بند کریں, اور اس وقت وہ الحمدللہ کام کر رہے ہیں. الحمدللہ ہمیں کیا وجہ ہو سکتی ہے کہ ایک سائڈ پہ آپ نے بولا کہ بلوچستان میں جا کے انہوں نے پاکستان کا مطلب کیا, لا الہ الا اللہ کا جھنڈا لگوایا, پرچم لگوایا, جی بالکل. دوسری سائڈ پہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان نے انہیں جو وہ نظر بند کیا ہوا ہے. نظر بند کرنے کی وجہ ہے کہ حافظ سعید صاحب جو ہیں وہ انڈیا کے بہت خلاف ہیں. اصل میں خلاف ہیں کہ اللہ اور اس کے رسول کی حمایت کے اندر وہ کھڑے ہوتے ہیں اور جہاد کو زیادہ فوقیت دیتے ہیں. کشمیر کے بہت بڑے محامی ہیں. کشمیر کے اندر انہوں نے کہا تھا کشمیریوں سے رشتہ کیا, لا الہ الا اللہ. انہوں نے کہا تھا کہ زبان میری ہوئے گی, الفاظ میرے ہوئیں گے, زبان کسی اور کی ہوئے گی. اگر کسی اور سابقہ کسی وزیر اعظم نے UN کے اندر جا کے اگر یہ نعرہ لگایا کہ کشمیریوں سے رشتہ کیا, لا الہ الا اللہ, تو حافظ سعید صاحب کے الفاظ تھے. زبان کسی اور کی تھی, الفاظ ان کے تھے. نظر بند کرنے کی وجہ ان کی یہ ہے, جو ہماری سمجھ میں آئی ہے, جہاں تک ہم نے ان کی معلومات کی ہے اس چیز کی, کہ ہمارے ملک کے اندر بڑھتے ہوئے لیڈر کو یا کام کرتے ہوئے افراد کو زیادہ تر تنگ کیا جاتا ہے, اور اس کے لیے مشکلات پیدا کی جاتی ہیں, ہم ہی لوگ کرتے ہیں. اور اس وقت جو بلوچستان کے حالات ہیں, جو بلوچستان نے یہ بلوچیوں نے کیا یا جس نے مرضی کیا, یہ بہت غلط کیا. اس کی ہم لوگ بالکل مذمت کرتے ہیں. دو سوال بڑے ایک حیران کرنے والے پیدا ہوتے ہیں کہ زیادہ تر اٹیک, اگر آپ تھوڑا بہت نالج رکھتے ہیں, تھوڑا بہت پاکستان کی سچویشن کو دیکھتے ہیں, تو زیادہ تر اٹیک بلوچستان میں یا پھر وزیرستان میں, اس طرح کے ایریاز میں کیوں ہوتے ہیں؟ مطلب کیا وجہ ہے کہ ایسے ایریاز میں ہی ٹارگٹ کیا, مطلب پاکستان کے کچھ لوگ یا بلوچستان کے لوگ وہ ناراض ہیں پاکستان سے اس لیے ایسا ہوتا ہے, یا پھر دوسرے ممالک کی ایجنسیز کام کر رہی ہیں؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارے جو حکمران ہیں وہ ان ایریاز کے اوپر فوقیت نہیں دیتے, کوئی کام نہیں کرتے. ایک لاہور ہے, ایک دیکھیں لاہور کے اندر میٹرو بس ہے, اورنج ٹرین ہے, کافی سہولیات ہیں. وہاں پہ زمین کے اندر کافی ذخائر ہیں, ہیرا معدنیات بہت ہیں, کوئلہ بہت ہے, بہت ساری ایسی چیزیں, لیکن وہ شاید اپنے طور پہ نکال کے کام کرتے ہیں. وہ بھی چاہتے ہیں کہ ہمیں پاکستان کے اندر ایک پاکستانی کی حیثیت سے رکھا جائے, ہمیں بھی وہ فیسلٹی دی جائے. تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہماری یہ رائے بھی ہے حکومت پاکستان سے کہ بلوچیوں کو کسی بھی شہر کے اندر پورے پاکستان کو ایک نظر سے دیکھا جائے. جی بالکل. پشاور میں کام کر دیا کسی اور وزیر اعظم نے, لاہور میں کسی اور نے کر دیا, سندھ میں کسی اور نے کر دیا, کراچی میں کسی اور نے کر دیا, بلوچستان میں کسی نے بھی نہیں کیا. اچھا, آپ نے بولا حافظ سعید صاحب نے وہاں پہ جا کے پاکستان کا پرچم لہرایا اور بہت اونچی پہاڑی کے اوپر اس طریقے سے کیا. کیا وہ کچھ کام پریکٹیکلی کچھ کام کیے جن کی بنا پر بلوچیوں نے جو